बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। टिक टॉक एक एप्लीकेशन है जो आजकल पाकिस्तानी नौजवानों और बच्चों में बहुत मकबूल हो रही है। बच्चे इसको मुफ्त में एप्पल और प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं और उसके बाद उनकी मर्ज़ी है कि वो जो चाहें इसमें करें। गाने पर लब हिलाएं या रक़्स करें या किसी डायलॉग को बोलकर अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करें या किसी की वीडियो पर जवाबी वीडियो बनाएं। दूसरी तरफ इन बच्चों के वालिदैन को पता भी नहीं होता कि उनके बच्चे किस हरफात में पढ़ चुके हैं। आजकल के माँ बाप बच्चों की ज़िद के आगे हार जाते हैं, उन्हें मोबाइल ख़रीद देते हैं। टैबलेट, लैपटॉप और दीगर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बच्चों के पास मौजूद हैं और उनके घरों में 24 घंटे इंटरनेट चल रहा होता है। बच्चे अक्सर अपने कमरों में क्या कर रहे हैं इनके वालिदैन को मालूम नहीं होता, क्योंकि अक्सर बच्चों के माँ बाप सोशल मीडिया और इंटरनेट वगैरह इस्तेमाल नहीं करते हैं। इस बात का फ़ायदा बच्चे उठाते हैं और वो अपनी मन मर्ज़ी करना शुरू कर देते हैं और इन चीज़ों की तरफ चले जाते हैं जो आगे चलकर उनके लिए नुकसानदेह साबित होती है। टिकटॉक पर बच्चे और बच्चियां तैयार होकर किसी गाने पर रक़्स करते हैं, उसको अपने टिकटॉक अकाउंट पर पोस्ट करते हैं, तो उस पर ऐसे कमेंट्स आते हैं कि अगर बच्चों के वालिदैन उसको पढ़ लें तो उनको फिर कभी मोबाइल इस्तेमाल ना करने दें। टिकटॉक पर कोई बच्चों के हुस्न को सराह रहा होता है, तो कोई उनको अपना फ़ोन नंबर दे रहा होता है, तो कोई उनको अपने साथ घूमने फिरने की पेशकश कर रहा होता है। यूँ इस ऐप पर बच्चे अजनबियों के साथ राब्ते में आ जाते हैं। पहले तो सब अच्छा रहता है, क्योंकि ये अजनबी बच्चों को पैसे और तोहफ़ और दीगर ऐसी चीज़ों से अपने करीब ले आते हैं। बाद में ये जराइम पेशा अफराद बच्चों को फांस लेते हैं और उनको ब्लैकमेल करते हैं। ख़वातीन व हज़रात, उनकी वीडियोस और तस्वीर बनाकर उनसे पैसों की डिमांड करते हैं। यूँ बच्चे अपने ही घर में चोरियां करने पर मजबूर हो जाते हैं। कुछ केसेस में बच्चे जिनसी तशद्दुद का शिकार भी हो जाते हैं और बात खुदकुशी तक पहुंच जाती है। इस हवाले से जब तक माँ बाप की आंखें खुलती हैं तब तक उनके बच्चों की ज़िंदगी तबाह हो चुकी होती है कि कम उम्र बच्चियों की बहुत बड़ी तादाद इस टिकटॉक ऐप पर मौजूद है, जो अपनी मासूमियत या शो बिज़नेस की चकाचौंध से मुतासिर होकर यहाँ आते हैं और जब वो अपनी वीडियोस अपलोड करते हैं तो वो पब्लिक के हाथ लग जाती है। अब ये उनकी मर्ज़ी होती है कि वो इनकी वीडियोस का इस्तेमाल किस तरह से करते हैं। मासूम बच्चियों की वीडियोस मुख्तलिफ फोरम्स पर फहश कॉम्बिनेशंस के साथ फैला दी जाती हैं, इनको गालियाँ दी जाती हैं, इनकी किरदार कुशी की जाती है। यूँ बहुत से बच्चे सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम का निशाना बनते हैं। फॉलोअर्स की तादाद बढ़ाने की चाहत, खुद नुमाई का शौक़, हीरो या हीरोइन बनने की ख्वाहिश बच्चों के मुस्तकबिल को तबाह कर देती है। वो सारा दिन फ़ोन इस्तेमाल करते रहते हैं और ना खाते पीते हैं, ना आराम करते हैं और ना ही अपनी पढ़ाई पर भरपूर तवज्जो देते हैं। वालिदैन शुरू में इस ऐप के नुकसानात नहीं समझ पाते, लेकिन जब उनके बच्चों की वीडियो मनफी अंदाज में फैल कर फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप पर हर शख्स के पास पहुंच जाती है तो उनको अंदाज़ा होता है कि उनका बच्चा कितनी बड़ी मुसीबत में फंस चुका है। हमें अपना सकाफ़ती विरसा नई नस्ल को मुंतकिल करना है, उनको मादरी ज़ुबानें सिखानी हैं, उनको अपनी तहज़ीब और रवायत सिखानी है। बच्चों के हाथ से मोबाइल लें, उनके साथ बातचीत करें, उनको अपनी ताबिंदा तारीख़ से आगाह करें, उनको नमाज रोज़े का पाबंद करें, बच्चों को खेल कूद और वर्जिश की तरफ माइल करें, उनको बागबानी, तस्वीर कशी और मंजर कशी की तरफ माइल करें। वक्त से पहले इनको हर चीज़ इस्तेमाल करने की इजाज़त मत दें। बच्चों से उनकी मासूमियत मत छीनें, उनको वक्त दें और अपने बच्चों को तामीरी सरगर्मियों की तरफ राग़िब करें। आप अपने बच्चों के लाड प्यार को बिल्कुल उठाइए, लेकिन ये बात भी उनको समझाइए कि जो बच्चे जो वालिदैन को और अपने असातिज़ा को
ہرانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ زندگی میں کبھی نہیں جیت پاتے. زندگی میں ہمیشہ وہی بچے جیتتے ہیں جو اپنے اساتذہ کو اور والدین سے ہار جاتے ہیں. اس لیے ضد مت کیجیے اور اس ضد کے آگے اپنے والدین کو مت ہرائیں، کیونکہ یہی جو ضد ہے، یہی جو انا ہے، یہ آپ کو انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار کر دے گی، جو بالآخر چونکہ آپ مذہب سے دور، آپ روایات سے دور، آپ اخلاص سے دور، اس وجہ سے آپ فوری طور پر خودکشی کی طرف مائل ہو سکتے ہیں. اور چونکہ آپ نے زندگی میں صرف جیتنا سیکھا ہوتا ہے، ہارنا بالکل نہیں سیکھا ہوتا، اس وجہ سے آج کے نوجوان خودکشی کی طرف راغب ہو رہے ہیں کہ وہ زندگی میں صرف جیتنا چاہتے ہیں اور ناکامی کا سامنا بالکل نہیں کرنا چاہتے. یہی وجہ ہے کہ جب وہ ناکام ہوتے ہیں، دل برداشتہ ہوتے ہیں، زندگی سے ان کی جو محبت ہے، جو الفت ہے، جو رمق ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے، تو ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوتا صرف یہی کہ وہ خودکشی کر لیں. تو میری تمام ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ پاکستان میں فوری طور پر ٹک ٹاک ایپ پر بین کر دیا جائے، کیونکہ اس کے جو وقتی اثرات ہیں اس میں تو والدین اور بچے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاپولر ہو رہے ہیں اور اپنا جو ٹیلنٹ ہے وہ نمایاں کر رہے ہیں، لیکن ٹیلنٹ ہم نے اپنا جو ذہانت ہے وہ اسکل ورک کی طرف لانی ہے. یہ اس کے جو مضر اثرات ہیں یہ آنے والے 5 سالوں میں نظر آئیں گے اور اس وقت تک بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوگی. اس کے علاوہ یہ جو ایک اسکول کی طرف سے ایک سکینڈل جو ہے، اسکیم بچی کے حوالے سے آیا ہے، اس حوالے سے بھی اگر آپ دیکھ لیں تو یہ جو بچیوں کو ایسی عادتیں پڑی ہیں یہ ٹک ٹاک کے خفیہ استعمال کی وجہ سے پڑی ہیں. اور اگر تصویر کا ایک رخ دیکھا جائے تو یہی دیکھا جائے گا کہ اس میں بچی تو قصوروار نہیں لیکن وہ دیگر قصوروار ہیں. لیکن اگر آپ اس کے ٹک ٹاک ایپ اور اس کے اکاؤنٹ کو دیکھیں تو آپ کو یہ بات عیاں ہوگی کہ اس میں ٹک ٹاک کا جو رول ہے وہ کتنا ہی نمایاں ہے کہ ان بچوں نے یہ تمام چیزیں ٹک ٹاک سے سیکھیں اور وہیں سے ویڈیوز اپلوڈ کرنا سیکھا. اور جب اپلوڈ کرنا سیکھا تو پھر وہ اس اپنی نمود و نمائش پہ آ گئے اور اس کے بعد پھر ان کو یہ سب امبیرسمنٹ، ہراسمنٹ اور منفیت کا سامنا کرنا پڑا. اور اب ان کے پاس کوئی اور رائے نہیں کہ وہ اس دنیا سے ہی منہ موڑنا چاہتے ہیں. تو اپنے بچوں کو بچائیے، ان پہ خصوصی نظر رکھیے، ان سے تمام ٹیکنالوجی کی چیزیں لے لیں. یہ جو ٹیکنالوجی کے نام پہ آج کل تعلیم کا جو بازار گرم کیا جا رہا ہے یہ کرونا سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اس میں بچے نہیں پڑھتے. کبھی بھی ٹیکنالوجی استاد کا نعم البدل نہیں ہو سکتی، کیونکہ آزمائش اللہ تعالیٰ نے ٹیکنالوجی کی نہیں کرنی بلکہ انسان کی کرنی ہے. اور انسان کو جو اختیارات دیے گئے ہیں اسی کی آزمائش کرنی ہے. یہ انسان پہ منحصر ہے کہ وہ چیزوں کا کس طریقے سے استعمال کرتا ہے، لیکن اس کے لیے اس کی تربیت کرنی ہے. اس وقت جو دور عصر حاضر میں جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ اس امر کی ہے کہ ہم انسان سازی کی طرف جائیں. ہم انسانوں کو تعمیر کریں، ان کی مرمت کریں. جیسے ہم سروش پبلک ہائی اسکول کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ہم بگڑے ہوئے انسانوں کی مرمت کرتے ہیں. ہمیں جو آج کے نوجوان ہیں، جو آج کے بچے ہیں، ان کی مرمت کرنی ہے. اس سے ہرگز یہ مطلب نہیں کہ مرمت سے مراد یہ کہ ہم نے ان کو مارنا پیٹنا ہے، بلکہ ہم نے جو موٹیویشنل ٹولز ہیں، جو بات چیت ہے، جو گفت و شنید ہے، جو دوستانہ رویہ ہے، اس کو ساتھ ملاتے ہوئے ان کو اس طرف راغب کرنا ہے کہ وہ مثبت سرگرمیوں کی طرف، کھیلوں کی طرف آئیں، تاکہ وہ اپنی زندگانی کو بالکل اقبال کے اس شعر کی طرف کریں کہ جو علامہ اقبال نے فرمایا تھا، یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم جہاد زندگانی میں یہی ہے مردوں کی شمشیریں. ہمیں اپنے بچوں کو یقین محکم کی طرف لانا ہے، عمل پہم کی طرف لانا ہے اور محبت فاتح عالم کی طرف لے کے آنا ہے. اس کے لیے ہمیں بھی بطور والدین اور بطور استاد کام کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کو عافیت عطا فرمائے اور ان کو آگ کے عذاب سے بچائے، ہمیں بھی بچائے. آپ سب احباب کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.